बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फुल स्टोरीज के प्यारे प्यारे साथियों, अस्सलामु अलैकुम। जब कोई इंसान बहुत बड़ा गुनाह कर बैठा है और उसके दिल में ये ख्याल आता है कि अब ये गुनाह मुझसे सरजद हो गया है, लेकिन कल को मैंने अल्लाह ताला के हजूर पेश होना है, उनको मुंह दिखाना है और वो इस चीज से पछताता है, तो अल्लाह ताला उसकी मगफिरत फरमा देते हैं अगर वो सच्चे दिल से अपने रब्बुल इज्जत की बारगाह में जाकर तौबा कर ले। बाज़ औकात शैतान इस वसवसे में डाल देता है इंसान को कि जितना तूने बड़े गुनाह किए हैं तेरी तौबा कबूल नहीं होगी। तो शैतान की बातों में आकर मायूस होने से बेहतर है कि अपने रब की रहमत को याद कर लिया जाए कि मेरे रब की रहमत मेरे गुनाहों से बहुत बड़ी वसी है। मुस्लिम शरीफ और बुखारी शरीफ से रिवायत है कि बनी इसराइल में एक ऐसा कातिल मशहूर था जिसने 99 अफराद का कत्ल कर दिया था। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह अक़दस में सहाबा मौजूद थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा कराम से मुखातिब हुए और उन्हें कहा कि क्यों ना आज मैं तुम्हें एक ऐसे शख्स का वाकया सुनाऊं जिसको सुनने के बाद तुम्हारा ईमान पुख्ता हो जाएगा। और फरमाया कि बनी इसराइल में एक ऐसा शख्स मशहूर था जो चोरी, डकैती और कत्ल करने में सरे फहरिस्त था और निहायत ही मामूली सी बातों पर कत्ल कर दिया करता था। इसके हाथों कत्ल होते होते 99 अफराद कत्ल हो चुके थे। इसके बाद एक दिन उसको एहसास हुआ और उसके दिल में खौफ खुदा पैदा हुआ और वो सोचने लगा कि मरने के बाद मैंने अल्लाह ताला को मुंह भी दिखाना है, मैं कैसे अल्लाह ताला के हजूर पेश होऊंगा। ये फिक्र उसको लाहक हुई और वो इस बारे में मालूमात लोगों से इकट्ठी करने लगा कि कोई रास्ता मुझे बताओ कि मेरी तौबा कबूल हो सकती है या नहीं हो सकती। काफी लोगों से मशवरा करने के बाद लोगों ने उसे एक आलिम से मुलाकात की तजवीज सुझाई। ऐसे लोगों से जाकर मिलो जिनसे तुम्हारे मसले का तुम्हें हल मालूम हो। वो एक आबिद शख्स के पास जा पहुंचा और मशवरा किया कि आ हुजूर, आप मुझे ये बताइए कि मैंने ये गुनाह सरज़द कर दिए हैं, अल्लाह ताला के 99 अफराद को मैं कत्ल कर चुका हूँ, अब क्या मेरी तौबा कबूल हो सकती है या नहीं। उस आबिद शख्स को इस सिलसिले में कोई ज्यादा मालूमात हासिल नहीं थी, तो उसने अपनी अकल और कियास की राय से उस आदमी से कहा कि तुमने अल्लाह ताला के 99 अफराद को नाहक मार डाला है, भला तुम ही बताओ तुम्हारी तौबा कैसे कबूल हो सकती है, तुम्हें माफी नहीं मिल सकती। चुनाचा उस शख्स ने जब ये बात सुनी तो उसको बहुत ज्यादा गुस्सा आया और वो जलाल में आ गया और उसने उस आबिद शख्स को भी मार डाला। उसको कत्ल करने के बाद उसका 100 का हिस्सा मुकम्मल हो गया और साथ में उसने कहा कि जब मेरी तौबा ही कबूल नहीं होनी तो क्यों ना तुझे भी खत्म कर दूं और 100 पूरे कर दूं। 100 कत्ल करने के बाद फिर भी उसके दिल से ये ख्याल नहीं जा रहा था और वो बार बार सोच रहा था कि मेरी मगफिरत का कोई ना कोई रास्ता जरूर होगा। उसने दोबारा लोगों से मालूमात इकट्ठी करना शुरू कर दी और साथ में ये भी सोचना शुरू कर दिया कि इस रुए जमीन पर कोई तो ऐसा बड़ा आलिम होगा जो मेरे इस मसले का हल बता सके। आखिरकार लोगों के बतलाने पर उसको मालूम हुआ कि फलां जगह एक आलिम रहता है। वो उस जगह पर जा पहुंचा और उस आलिम से मुलाकात करने के बाद अपनी जिंदगी की सारी कारगुजारी उन्हें सुनाई और 100 आदमियों को किस तरह से कत्ल किया सारा कारनामा उनके गोशों गुजर गया। उनको ये तमाम चीजें बतलाने के बाद उसको अब ये जवाब सुनना था कि क्या मेरी तौबा कबूल हो सकती है अल्लाह ताला के हाँ या नहीं, और मुझ जैसे गुनाहगारों के लिए मगफिरत का कोई खाना बाकी है या नहीं। उस आलिम शख्स को चुनाचा इस चीज में बहुत ज्यादा इल्म हासिल था। उसने उस शख्स को कहा कि अल्लाह ताला की रहमत बहुत बड़ी है और तुम्हारी माफी में किसी भी किस्म की कोई रुकावट नहीं है। अल्लाह ताला की रहमत का समुंदर तुझ जैसे गुनाहगारों के गुनाहों से बहुत ज्यादा वसी है, इसलिए मैं तुम्हें ये मशवरा देता हूँ कि तुम्हारी तौबा कबूल तभी होगी कि तुम फला जगह सफर करके जाओ और वहाँ कुछ अल्लाह ताला के नेक बंदे रहते हैं, इनके साथ जाकर अल्लाह ताला की राह में इबादत करो और इनमें घुल मिल जाओ। जब तुम अल्लाह ताला की इबादत करोगे और नदामत के आंसू बहाकर अपने गुनाहों की माफी मांगोगे तो इंशाअल्लाह रब्बुल इज्जत तुम्हारी मगफिरत फरमाएंगे। जब उस शख्स ने वहाँ
وہاں جانے کا ارادہ کیا تو راستے میں اس نے آدھا سفر ہی طے کیا تھا کہ ملک الموت آ پہنچا۔ اس کی روح لے جانے کا مسئلہ کھڑا ہو گیا، کیونکہ آسمان سے رحمت کے فرشتے بھی نازل ہوئے تھے اور عذاب بھی۔ رحمت کے فرشتے آ کر کہنے لگے کہ اس شخص کی روح لے جانے کا حق ہمیں ہے، اس لیے کہ یہ سچے دل سے اپنے گناہوں سے پچھتاوا ہے اس کو، اور یہ ندامت ہو کر اللہ تعالیٰ کی عبادت کرنے جا رہا تھا۔ لیکن عذاب کے فرشتے کہنے لگے اس کی روح لے جانے کا حق صرف ہمیں ہے، کیونکہ اس نے اپنی پوری زندگی میں کوئی اچھا کام نہیں کیا اور اس میں کوئی معاونت نہیں ہے، یہ گناہ گار ہے اور اس کو عذاب ملنا چاہیے۔ اسی سنا میں آسمان سے ایک اور فرشتہ نازل ہوا۔ بعض روایات سے معلوم ہوتا ہے کہ یہ آنے والا فرشتہ حضرت جبرائیل امین ہے۔ چنانچہ اس فرشتے نے تشریف لا کر یہ فیصلہ کیا کہ دونوں طرف کی مسافت کو ناپ کر دیکھ لو، جہاں سے آ رہا ہے اور اس کی مسافت قریب ہے یا جہاں جا رہا ہے وہاں اس کی مسافت قریب، لہٰذا جہاں کی مسافت زیادہ قریب ہو اس شخص کو وہاں والے شخصوں میں شمار کیا جائے گا۔ اگر وہ نیکوکاروں کے زیادہ قریب ہوا تو اس کو نیک، اور اگر وہ بدکاروں کے زیادہ قریب ہوا تو اس کو بدکار سمجھا جائے۔ جب دونوں طرف کی زمین کو ناپا گیا تو جہاں جا رہا تھا وہاں کی مسافت صرف ایک بالش تھی۔ چنانچہ فیصلہ ہوا کہ مقامی مسافت سے مقامی عبادت صرف ایک بالش دور ہے، اس لیے رحمت کے فرشتوں کا اس کو ساتھ لے جانے کا حق بنتا ہے اور رحمت کے فرشتے اس کی روح کو اپنے ساتھ لے کر جائیں۔ چنانچہ اللہ تعالیٰ طرف سے اس کی مغفرت کا اعلان ہو چکا تھا۔ ایک اور روایت میں آتا ہے کہ حضرت حسن رضی اللہ نے فرمایا، ہم میں سے یہ ذکر کیا گیا ہے کہ اس شخص کے پاس جب ملک الموت آیا تو وہ شخص سینے کے بل اس زمین کی طرف گھسیٹتا چلا گیا۔ حدیث قدسیہ میں آتا ہے کہ میں اپنے بندے کے ساتھ اس کے گمان کے مطابق چلتا ہوں اور وہ جہاں بھی یاد کرے میں وہاں اس کے ساتھ ہوتا ہوں۔ باخدا اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کی توبہ سے اس سے زیادہ خوش ہوتے ہیں جتنی خوشی تم میں سے کسی ایسے شخص کو ہوتی ہے جس کا کوئی جانور بیاباں میں گم ہو گیا اور پھر اچانک اسے مل جائے۔ اور جو شخص ایک بالش میری طرف چل کر آتا ہے میں ایک ہاتھ اس کے قریب ہو جاتا ہوں، اور جو شخص ایک ہاتھ میری طرف آتا ہے میں اس کی طرف ایک باغ یعنی پھیلے ہوئے دونوں ہاتھوں کی درمیان کی مسافت کے قریب ہو جاتا ہوں، اور جب وہ میری طرف چل کر آتا ہے تو میں اس کی طرف دوڑ کر آتا ہوں۔ انسان جب بھی سچے دل کے ساتھ اللہ تعالیٰ کے حضور سجدہ ریز ہو کر توبہ کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی توبہ ضرور قبول فرماتے ہیں۔ ان افراد کے لیے کافی حوصلے کا باعث بنے گا جو بڑے بڑے گناہ کر کے اب مایوسی کی زندگی بسر کر رہے ہیں اور ان کو لگتا ہے کہ ان کے گناہ بہت زیادہ بڑے ہیں اور ان کی کوئی معافی نہیں، کیونکہ شیطان انہیں ایسے مایوس کر دیتا ہے اور ان کے دل میں یہ وسوسے اور خیال ڈال دیتا ہے کہ تم نے اتنے گناہ کیے ہیں کہ اب تمہارے توبہ کبھی قبول نہیں ہوگی، بلکہ اللہ تعالیٰ کی رحمت اس سے کہیں زیادہ بڑی ہے، اور جب کوئی سچے دل سے اپنے رب کی طرف چل کر جاتا ہے تو وہ دوڑ کر اسے تھام لیتا ہے اور اس کی توبہ قبول کر لیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ امید کرتی ہوں کہ ایمان کو تازہ کر دینے والا یہ خوبصورت واقعہ آپ تمام ساتھیوں کو پسند آیا ہوگا۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کر کے اس چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ میں آپ سے ملوں گی اگلی ایک ایسی ہی خوبصورت ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ تعالیٰ آپ تمام لوگوں کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔